don't stop. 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 Don't stop.
stop. हालत ये कि लोग भूखे मर रहे हैं रोटियों और आटे के लिए और चीनी के लिए लाइन लगाते हुए। ये मैन ऑफ क्राइसिस है, ये इस काबिल भी है कि नाम भी ले सके इस बात का कि हम उम्मती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और फिर जमहूरियत का खुदा नाउजुबिल्लाह जिन्होंने बुत बना, आखिरत में अंजाम भी इनका इंशाअल्लाह उन्हीं के साथ होगा जो जमहूरियत को, जिनकी जमहूरियत लेकर आए अपने मुल्क में। मगरब में भी जमहूरियत के नाम पर अहमक बसा करते हैं। यहां पर तो हमारे यहां बिल्कुल ही कठपुतली है, जिनके पास ना अपनी से है, ना अपनी चॉइस है, ना अपनी मर्जी है, ना कोई अथॉरिटी। और मैन ऑफ क्राइसिस, बाय गॉड, जिस किस्म का हम देख, जो क्राइसिस मुल्क में आपको नजर आ रहे हैं, सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली 1 मिनट में रिजॉल्व करते हैं इश्यूज को। आपके ख्याल में बैठ के देखते हैं कि क्या तूफान हो रहा है? मिसालें देते हैं आपको आइंदा किस तरीके से इश्यूज को रिजॉल्व करना शुरू किया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में अब रिस्पॉन्सिबिलिटी हजरत उमर के पास आ गई। अब चैलेंजेस देखिए कैसे कैसे। द मोमेंट अ प्रॉब्लम अराइजेस, इंस्टेंट रिस्पॉन्स। यानी एक मर्तबा इनका हाल हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इत्तला पहुंची कि एक काफिला बाहर से आके ठहरा है। उससे पहले हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक पेंशन का सिस्टम कायम किया था कि उन्होंने जो बच्चा अपनी माँ का दूध पीना बंद कर दे, 2 साल से ज्यादा बड़ा हो जाए, और जब उसकी दफा माँ की कफालत खत्म हो तो उसके बाद स्टेट की तरफ से उस बच्चे के लिए थोड़ा सा वजीफा, पॉकेट मनी लगा दी जाती थी ताकि संभालने का सिलसिला। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मर्तबा गलियों में टहल रहे थे, तो आपने रात को देख रहे थे कि राया को क्या तकलीफ होती है। तो एक बच्चा रो रहा है और माँ उसके साथ बैठी, और बहुत देर बच्चा रोता रहा। तो उन्होंने पूछा, तुम कैसी माँ हो, बच्चे को चुप क्यों नहीं कराती, इसको भूख लग रही है, कुछ खाने को दो। तो माँ ने जवाब दिया कि मैं इसका दूध छुड़ा रही हूँ, कि मैं कोशिश कर रही हूँ कि दूध पीना ये बंद कर दे, मैं इसको जान के भूख रख रही हूँ ताकि ये दूसरे खाने पे चला जाए, ताकि फिर मुझे वजीफा मिलना शुरू हो जाएगा। हजरत उमर ने मुतय्यन किया। हजरत उमर तो रोने लगे, इस पे कांप गए बिल्कुल। कितने बच्चों को भूखा रहना पड़ेगा इसलिए कि माएं वजीफे के चक्कर में बच्चे भूखे रखती है, और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने ऊपर जिम्मेदारी ले ली कि इट इज बिकॉज ऑफ मी। इमीडिएटली वापस आए मस्जिद नबी में, नमाज फजर की पढ़ाई, रो रो के हशर हो गया आपका। और आपने कहा उमर, अपने बारे में कहा कि उमर हलाक हो गया, उमर तो तबाही हो गया। कितने बच्चे तब इसलिए तकलीफ में चले गए कि उमर ने यह रूल बना दिया था अपने ख्याल में कि 2 साल के बाद जो बच्चा जो बड़ा हो जाएगा उसका वजीफा लगा दिया जाएगा, क्योंकि तसव्वुर में नहीं थी ये बात कि माँ को ऐसे करेगी वजीफे के चक्कर में बच्चे का दूध बंद कर देगी, कि पॉकेट मनी मिलना शुरू हो जाएगी इकोनॉमिक प्रॉब्लम की वजह से। तो थोड़ी बहुत उन्होंने जो एक लॉ बनाया था कि 2 साल के बच्चे से ऊपर पेंशन देगी, उसको पैसे पॉकेट मनी मिलेगी, उस वक्त उमर ने इमीडिएटली रिस्पॉन्स बिल्ड किया कि नहीं, अब बच्चा पैदा होते ही उसको पॉकेट मनी मिलेगी। अच्छा, नो दैट खत्म नहीं किया बल्कि जब उसको इम्प्रूव कर दिया उस लॉ को, जो लॉ पहले बनाया था। जैसे ही देखा कि इस लॉ में कोई लूप होल है जिसको कोई लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, इमीडिएटली वही रिजॉल्व कर दिया कि बच्चे के पैदा होते ही पॉकेट मनी मिला करेगी। अब वो झगड़ा ही खत्म हो गया कि माँ दूध छुड़ाए या दूध ना छुड़ाए, पॉकेट मनी तो बच्चे को मिल ही रही है। You see, this is the stunning part of these people. The moment the problem arised, उन्होंने उसी वक्त डिसीजन लिया, मैटर रिजॉल्व कर दिया, पेंड नहीं किया किसी मामले को। ये नहीं किया कि जिस तरह हमारे हुक्मरान कर रहे हैं, प्रैक्टिकली रमजान पूरा गुजर के चला गया है और पूरे महीने सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे नाज़िम के लेवल तक यही बहस हो रही है कि चीनी के रेट क्या लगाया जाए, और लोग भूखे मर रहे हैं लाइनों में खड़े होकर। इन बुजुर्गों ने जो सिस्टम्स कायम किए, जो रिस्पॉन्सेज डेवलप किए, जो एजुकेशन, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, मिलिट्री ऑर्डर्स कायम किए, उस पर हम तफसील से आइंदा बात करेंगे। लेकिन मकसद सिर्फ ये बताने का इस वक्त आपको चंद मिसालों से ये था कि दे वर मैन ऑफ स्टील, द मैन ऑफ क्राइसिस। कोई क्राइसिस ऐसा नहीं था जिसपे इन्होंने इमीडिएट रिस्पॉन्स बिल्ड नहीं किया, सॉल्व नहीं किया। कभी ऐसा नहीं था कि इनएक्शन में खामोश बैठे देख रहे हो, तफरीक कर रहे हो, मजाक कर रहे हो, कि चीजों को कैजुअल लिया गया, ये मामला पेंड कर दिया गया अगले दिन के लिए, अगले हफ्ते के लिए, अगले महीने की। नेवर, इंस्टेंट प्रॉब्लम रेजोल्यूशन है। व्हाट अ वेरी, और इतने बड़े बड़े इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी और इतने बड़े बड़े डिसीजन कि अपनी जान चली गई। लेकिन स्प्लिट डिसीजन उस वक्त, एक मैच्योर डिसीजन उस वक्त ये लिया है कि हमने उम्मत के मफाद में जो चीज बेहतर है, चाहे जान क्यों ना कुर्बान करनी पड़े। आइए मिसाल देते हैं इसकी। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया कि मदीने में उस वक्त एक डिस्प्यूट बिल्ड हो गया, सोच बिल्ड हो गई, कोई बागी पैदा हो गए कि जो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद करना चाहते थे। इससे पहले एक वाकया आपको बता, हजरत उस्मान ने कभी किसी को इजाजत नहीं दी कि वो उन बागियों से मुकाबला करें। यानी सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन हजरत उस्मान से कहते थे कि आप हुक्म दें तो हम मुकाबला करें लोगों का कि जो आपके खिलाफ बगावत बिल्ड कर रहे हैं और जिनका प्लान है कि आपको शहीद कर दिया जाए। हजरत उस्मान को रोक दिया करते थे। इन हिज इनफाइनाइट विजडम ही सॉ दैट, वो विजडम जो अल्लाह ने उनको दी थी, वो देख चुके थे इस बात को कि अगर मैंने इस वक्त रेजिस्टेंस बिल्ड की, इस वक्त मैंने अगर मदीने में खुरेजी करवाई या जंग करवाई, तो हजारों सैकड़ों सहाबी आपस में लड़ते हुए शहीद हो जाएंगे। अगर हजरत उस्मान वांटेड टू अवॉइड दिस फॉर अ रीजन, उसकी तारीखी बैकग्राउंड है इसकी। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हवाले से
ایک روایت آتی ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابی کو بلاؤ. سیدہ عائشہ طاہرہ نے پوچھا کہ سیدنا ابو بکر کو؟ انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا سیدنا عمر کو؟ انہوں نے کہا نہیں. کہ سیدنا علی کو؟ انہوں نے کہا نہیں. کہ سیدنا عثمان کے؟ ہاں ان کو بلاؤ. حضور نے خاص طور پر میرا صحابی کہہ کے ان کو اپنے پاس انوائٹ کیا. سیدنا عثمان تشریف لائے تو حضور ان کو لے کے ایک طرف چلے گئے. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حضور نے پھر ان کے کان میں کچھ بتانا شروع کیا. اور سیدہ عائشہ فرماتی ہے کہ جب حضور کی وہ بات سن رہے تھے سیدنا عثمان، آپ کے چہرے کا رنگ بدل رہا تھا. یعنی آئندہ جو واقعات ہونے والے تھے، غالب گمان یہی کیا جا سکتا ہے کہ حضرت ان کو ساری باتیں بتا دی گئی تھی کہ آئندہ اب یہ واقعات ہوں گے اور یہ کیفیت آپ کے ساتھ ہونے والی ہے. تو جب حضرت عثمان کا گھر گھیر لیا گیا، ان کے گرد باغی موجود تھے اور یہ بالکل نظر آ رہا تھا کہ ان کو شہید کر دیا جائے گا، تو اس وقت لوگوں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ مقابلہ نہیں کریں گے، کیا آپ رجسٹ نہیں کریں گے؟ تو حضرت عثمان خاموش یہ فرماتے ہیں اس کا مفہوم ہے کہ میں نے اللہ کے رسول سے ایک وعدہ کیا تھا، ناؤ از دا ٹائم کہ میں اس وعدے کو پورا کروں. اب دیکھیے یہ بات بالکل خوبصورت انڈیکیشن ہے. اور اس بات کا واقعہ ایک اور حوالے سے بھی ملتا ہے کہ ایک صحابی نے حضرت عثمان سے پوچھا اس وقت کہ آپ اس وقت کیا رجسٹ نہیں کریں گے، مقابلہ نہیں کریں گے لوگوں کا؟ تو انہوں نے فرمایا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میں نے، مفہوم یہ ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت مجھے نصیب ہوئی ہے، حضور میرے پاس تشریف لائے اور حضور نے مجھ سے پوچھا ہے کہ تم پہ انہوں نے پانی بند کر دیا ہے، تم پہ انہوں نے پابندیاں لگا دی ہیں. تو حضور نے اپنے دست مبارک سے مجھے پانی پلایا، میں نے پانی پیا تو اس کی ٹھنڈک مجھے ابھی تک اپنے سینے میں محسوس ہو رہی ہے. پھر حضور نے اگلا سوال یہ کیا کہ عثمان اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کی حفاظت کا انتظام کر دیا جائے، یا اگر آپ چاہتے ہیں تو افطار میرے پاس آ کے کریں. یعنی شہادت آپ کی ہوگی اور آپ میرے پاس افطار کریں گے. اور جب حضرت عثمان نے وہ وعدہ جب حضور نے ان کے کان میں وہ بات کہہ دی تھی کہ یہ پرابلم ہونے والی ہے، ایشو ہونے والے ہیں، اور پھر یہ دوسرا واقعہ کہ جب حضور نے ان کو انوائٹ کیا کہ آپ چاہیں تو آپ کے ڈیفینسز کا انتظام کیا جا سکتا ہے، لیکن آپ چاہیں تو افطار میرے ساتھ کریں. اور پھر حضرت عثمان نے جب آپ کو شہید کرنے کے لیے لوگ اندر پہنچے تو اس وقت بھی آپ نے آخری وارننگ لوگوں کو یہ دی ہے کہ مجھے شہید نہیں کرو، کیونکہ اس کے بعد قیامت تک تمہاری تلواریں اندر آپس میں ایک دوسرے کے خلاف لڑیں گی. یہ خطرہ تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ جس کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ نے خود شہید ہونا قبول کر لیا. مفاد میں انہوں نے ان دا لارجر انٹرسٹ آف نیشنل مسلم کمیونٹی آپ نے شہید ہونا برداشت کر لیا، آپ نے مسلمانوں کی تلواریں. الو وي الياس اهلا وش راك صباح اسمع الكونت تاع السيد هذاك قال لك سي با كوميرسيال قال لك راهو شهر على روحو امبوسيبل يدخلوا له سينو اسمع سينو نقول لك حاجه اسمح لي سينو ديبلاسي نتا القسنطينه ولا نشوف تفرجت على لا مش عاد خدام والله يديبلاسي لك نتما خلاص مالاي داكور اسمعني بعت السيد الاسماء ما قالكش بعت لك بعت لك ليك ما جاكش التليفون تاعك مقود خلاص بيان سور والله نشوفهم بالنون تاعي باسكو نهار بعثوا لي الدار المره الاولى من صاحبي من فرنسا جبتهم بلاكات تاعي هاهي خلاص وعيط لي غير تبعتهم عيط لي
يا ايوه داكور سي بون هيا داكور هاي صح تشوف لا تعمل 33 هيك 76 042 40 19 بصوا هنا كاين انا ندالبطا انا ميسي مسالي 90 سنه من الصباح ما عنديش صح احنا دكتور انا قلنا سيس بالمسكانة بوس نص بويسيس دي نفس كارتا كان ديفرو التليفون وكيتاتيا ياكس يتي دم بولاس زي باس كارتا سيكي واش هذا مالو كارتا يتي مصلي طمي لامي مصلي سوى من هنا ليبطو كي صار عندها دفتر ليبطو مالكيتا مالكي هذا سيتو جيم اسمي كارتا واش سيغورا هذيك
ويتقطع. باطا فيها باطا